अस्सलाम वालेकुम जी। शहजादा साहब, सबसे पहले तो आपको मुबारक हो कि आपने पाकिस्तान के साबिक 3 दफ़ा रहने वाले वज़ीर आज़म को शिकस्त दे दी है। लेकिन आपकी जीत की खबर के बाद कुछ देर बाद एक और खबर फैली हुई है कि आपको आपके 87,600 वोट हैं और मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब के 1,23,000 वोट हैं। तो ज़रा काइंडली ये बताइएगा कि ये जो फेक न्यूज़ है या वो आप वाला रिजल्ट ठीक है या ये वाला ठीक है, क्या कहना चाहेंगे आप? औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मैंने ये इलेक्शन NA-15 का अल्लाह के फजल करम से जीत लिया है और मैं इसके जो रिजल्ट्स थे वो भी सही तरीके से सारे डॉक्यूमेंट्स ठीक ठाक वो पड़े हुए हैं और मैंने RO ने मुझे फॉर्म 47 जो है वो जारी कर दिया। और ये कोई खुफिया कार्रवाई नहीं होती जिस तरह के खुफिया तौर पे ये लोग सीटें चुराते हैं। ये सामने थी और अल्लाह के फजल करम से मैं तो इतना बाअसर नहीं कि मेरे पास कोई ऐसे वसाइल हों कि मैं कोई दबाव डाल सकूं या मैं कोई ऐसी कोशिश कर सकूं कि मैं अपने हक में कोई नताइज बरामद करवा सकूं। मैं तो एक आम आदमी हूँ, मैं मियां नवाज शरीफ साहब के मुकाबले में खड़ा हुआ हूँ। मुझे पार्टी टिकट मिला और मैंने मुकाबला किया तो मानसरा के लोगों ने अपने भाई की पजराई की, अपने भाई को मुंतखब किया, अपनी मिट्टी पे पैदा हुए आदमी को मुंतखब किया और मेरे साथ खड़े हुए। और इन्होंने तो सरकारी वसाइल भी इस्तेमाल किए, इन्होंने लोगों पे दबाव भी डलवाए, लेकिन उनका कोई असर हमारे गयूर लोगों पे नहीं पड़ा और उन्होंने अपने एक मस्कीन भाई का साथ दिया और खुदावंद करीम ने मुझे कामयाब किया। मेरे पास पड़ा हुआ है फॉर्म 47 जो कि सारे लोगों की मौजूदगी में मुझे दिया गया, दस्तखत हुआ और उस पे पूरी एक रात और एक दिन लगा कि क्योंकि दूर दराज इलाकों से नताइज आने थे और हमें पता था कि ये ऐसी कोशिश करेंगे क्योंकि दामाद साहब वज़ीर आज़म साहब के सबसे पहले कंट्रोल रूम में पहुंचे हुए थे और उन्होंने अपनी बड़ी काविशें की, लेकिन पाकिस्तान में दयानतदार अफसरों की भी कमी नहीं है, अच्छे लोगों की भी कमी नहीं है, सच्चे लोगों की भी कमी नहीं है। मानसरा की एडमिनिस्ट्रेशन उनके दबाव में नहीं आई और उन्होंने जो हकदार था, जो मुंतखब था उस हलके से, उसे सर्टिफिकेट जारी कर दिया। आज मैं ये समझता हूँ कि कुछ अनासर ऐसे होते हैं, वज़ीर आज़म साहब को, साबिक़ वज़ीर आज़म साहब को ये सोचना चाहिए कि कुछ लोग जो साथ हों वो नेकनामी का बायस होते हैं और कुछ लोग रिश्तेदार जो साथ हों वो तसलसल से एक बदनामी का बायस होते हैं। इनका ये दामाद ऐसी हरकत इनसे करवाएगा तो मानसरा की गली कूचों में जो है वो मैं समझता हूँ इन्हें रुसवा करवाएगा। मैं हर एक अपने से बड़ी की इज़्ज़त करता हूँ, एहतराम करता हूँ। मैं एक पार्टी के साथ हूँ और मेरी पार्टी PTI है। मैं इमरान खान के साथ पहले भी था, फिर मैं उनसे कुछ मेरी नाराज़गी भी आ गई, मैं अलहदा हुआ, लेकिन जब वो तकलीफ़ में आए तो मैंने अज़म कर लिया कि अब मेरा दोस्त तकलीफ़ में है, मैं इसका हर सूरत में साथ दूंगा। और मैंने उनकी पार्टी टिकट पे इलेक्शन लड़ा और खुदावंद करीम ने मुझे कामयाबी अता फरमाई। इन लोगों को ये सोचना चाहिए कि जो जमहूरियत की बात करते हैं और वो खुद ही जमहूरियत को अगर रोन डालते हैं अपने थोड़े से मफाद के लिए या नाम के लिए, तो मैं समझता हूँ कोई भी सियासतदान ऐसी हरकत नहीं कर सकता। बहरहाल अल्लाह मालिक है, सीट चुराने की ज़रूरत नहीं है। अगर फिर किस्मत आजमानी है मानसरा की धरती पे सीट लेने के लिए तो मैं सीट छोड़ भी सकता हूँ और ये आके मेरा मुकाबला फिर से कर लें। अच्छा शहजादा साहब, ये बताइएगा
کہ آپ فارم 47 جب لے کے آئے ہیں ریٹرننگ آفس سے، تو اس کے بعد یہ جو دوسرا ایک فارم جو سوشل میڈیا پہ گردش کر رہا ہے جس میں آپ کے 86,000 میرے خیال میں کچھ وہ ووٹ ہے سم تھنگ، تو اس کے علاوہ میاں صاحب کے 1,23,000 ووٹ بتائے جا رہے ہیں، تو کیا اس فارم کے لیے آپ کو دوبارہ کال کی گئی ہے، بلایا گیا ہے، وہ دیا گیا ہے، یا جو آپ کے پاس دیا گیا ہے وہ اس پہ نتائج ہو رہے ہیں؟ میرے پاس جینون فارم 47 ہے جس پہ RO صاحبہ نے سب کے سامنے دستخط کیے، ایشو کیا، ان کا اختیار تھا، وہ اس بات کی انچارج تھیں، وہ ریٹرننگ آفیسر تھیں، اور وہ فارم وہاں پہ چسپاں بھی کیا گیا جو اب بھی وہاں پہ موجود ہے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک فیک قسم کا انہوں نے مسئلہ بنایا ہے، کیونکہ ان سے شکست جو ہے وہ ہضم نہیں ہو رہی، اور میں نہیں سمجھتا کہ نواز شریف صاحب کچھ ایسا اقدام کریں گے جو کہ ان کے کردار اور جمہوریت پسندی کے منافی ہو۔ یہ ایک شخص جو ہزارے میں پھر رہا ہے، مانسرا میں پھر رہا ہے، پنجاب پولیس کے کمانڈوز لیے ہوئے لوگوں پہ ظلم و جبر کر رہا ہے، اور اس کے ساتھ جو ہواری ہیں وہ جو متاثر ہو شاید کسی بات سے تو وہ اس کا ساتھ دیتے، ورنہ کوئی بھی شریف آدمی اسے پسند نہیں کرتا۔ اچھا شہزادہ صاحب یہ بتائیں جو دوسرا فارم لیک ہوا ہے، اس نتیجے پہ آپ لوگوں کے دستخط موجود آپ نے پوری ڈیٹیل بریفنگ دی ہے کہ آپ نے فارم 47 اور فارم 45 آپ کے پاس موجود ہیں، اور جو آپ نے کیے ہیں وہ سارے آپ کے پاس بھی موجود ہیں اور آپ کے بھی سگنیچر ہیں۔ بس 2 لائن ورڈکٹ دیجیے گا اپنی، اور اس پریس کانفرنس کا اختتام کرتے ہیں اس کے بعد، کہ یہ جو ابھی جو رومرز ہیں اور جو فارم 47 لیک ہوا ہے، جیسا کہ ہم نے دیکھا ہے کہ ڈپٹی کمشنر کی اسٹیمپنگ بھی وہی ہے سیم ایز اٹ از، بس 2 لائن ورڈکٹ، آپ اس کو مسترد کرتے ہیں؟ دیکھیں جی، میں اتنا بارسوخ نہیں ہوں کہ میں کوئی فیک کام کر سکوں گا یا کسی پہ جبر کر سکوں گا یا کسی کو متاثر کر سکوں گا۔ یہ ایک فیک، یہ پہلی دفعہ نہیں ہے۔ اس شخص نے ہمیشہ جب الیکشنز ہوتے ہیں تو اس میں اس کے فیک ووٹس بھی پکڑے گئے ہیں، یہ کئی دفعہ ایسے ہوا ہے۔ تو اب اس نے یہ فیک یہ بنا لیا، کیونکہ یہ اپنے اس خاندان کے سامنے بڑا لاچار ہوا ہے، اس لیے کہ یہ اپنے سسر کو لایا تھا کہ آپ کو میں بلا مقابلہ یہاں سے میں نے بنواؤں گا، حالانکہ اس کے پاس سیٹوں کی کوئی کمی نہیں تھی۔ اب وہ اپنے جو عادات و اعتبار ہیں ان کی وجہ سے غیر مقبول ہوا، غلط باتیں اس نے شروع کر دی اور اس نے اس کا الیکشن خراب کر دیا۔ تو اب یہ اور اس کے پاس کوئی چارہ کار نہیں کہ یہ کوئی سیٹ چرانے کی کوشش کرے یا انہیں کسی طرح اطمینان دلانے کی کوشش کرے۔ تمام نتائج کے ہمارے پاس تمام۔ اچھا چلو